दोस्तों, इस दुनिया में हर इंसान परेशान है। किसी को अपनों का बुरा बिहेवियर परेशान करता है तो किसी को दौलत की कमी है। कोई औलाद के लिए परेशान है तो कोई शादी के लिए परेशान है। फर्ज करें कि इंसान को अगर ये सब कुछ मिल भी जाए तो फिर भी वो किसी नई चीज के लिए परेशान रहेगा। ये हर परेशानी कैसे खत्म हो सकती है, आज मैं इस वीडियो में यही डिस्कस करने वाली हूँ। जिंदगी में हर वक्त खुश रहना एक ऐसा हाल है जो हर इंसान देखता है और उसके लिए सुबह शाम कोशिश करता है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या ऐसा मुमकिन है कि इंसान हर वक्त खुश रह सके? जिंदगी मुश्किलात और आसानियों का मजमुआ है। कभी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है तो कभी आसानियों का। अमूमी तौर पर आसानियों के वक्त हमें खुशी का एहसास होता है, जबकि मुश्किलात के वक्त हम बेचैनी, डिप्रेशन और उदासी महसूस करते हैं। जिंदगी में आसानियों से खुश रहना तो सभी जानते हैं, मगर असल हुनर यह है कि मुश्किलात में भी खुश रहने का तरीका ढूंढा जाए। खुश होना उस ज़हनी कैफियत का नाम है जब हमें सारी दुनिया अच्छी लग रही होती है। जब हम अंदर से खुश होते हैं तो मनफी सोचें हमसे दूर हो जाती हैं और हम ज्यादा सेहतमंद महसूस कर रहे होते हैं। किसी चीज या इंसान का मिल जाना हमें वक्ती प्लेयर तो दे सकता है, लेकिन खुशी नहीं। हमारे दिल की खुशी किसी जगह, चीज या इंसान पर इंसार नहीं करती, बल्कि ये तो अंदरूनी कैफियत होती है जो इंसान फील करता है। से भूख लगने से खाना खाने और पेट भरने के प्रोसेस तक हम प्लेयर तो हासिल कर सकते हैं, लेकिन खुशी नहीं। अगर पेट भरने से खुशी मिल जाती तो सब खुश होते, क्योंकि पेट तो सबके भरे हुए होते हैं। इसके अलावा अपनी खुशी को दूसरे इंसान के साथ मंसूब कर देना ऐसा ही है जैसे आपने अपना रिमोट कंट्रोल दूसरे के हाथ में दे दिया और दूसरा जैसे चाहे आपको चलाए। वो चाहे तो आप खुश हो जाएं, वो चाहे तो आप परेशान। सो ये हकीकी खुशी कभी नहीं हो सकती। दुनिया के अक्सर लोगों के परेशान रहने की वजह खुशी की तलाश है। खुश रहना भी एक फन है और इसको भी बाकायदा सीखना पड़ता है। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमें खुश रहने जैसा बुनियादी फन सिखाया ही नहीं जाता। हालांकि हमारी मजहबी तालीमात इस हवाले से इस कदर मस्बत और जबरदस्त हैं कि अगर हम इन पर अमल पैरा हों तो जिंदगी में खुशी ना होने की शिकायत दूर हो जाए। खुशी का ताल्लुक दरअसल आपकी कुव्वत बर्दाश्त पर है। जितनी आपकी कुव्वत बर्दाश्त मजबूत होगी, इतना ही आप खुश रहने में कामयाब हो जाएंगे। ये बात यकीनी है कि कोई चीज या दुनियावी मालो साइश रूहानी सुकून और खुशी का बाइस नहीं होती, जब तक अल्लाह ताला इसमें बरकत ना डाल दें। इस दुनिया में बहुत से लोग मालो दौलत की रेल पेल के बावजूद खुश नहीं हैं। दूसरी तरफ बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनके लिए जरूरियात जिंदगी पूरी करना भी अजीम मशक्कत है, लेकिन वो खुश और पुरसुकून होते हैं। खुशी नजर आने वाली या हाथ में आने वाली चीज नहीं है। सुकून को हम नहीं देख सकते और ना ही इत्मीनान को छुआ जा सकता है। जो चीज नजर ही नहीं आती, वो नजर आने वाली मादी चीजों से कैसे मिल सकती है? आप खुद ही इस चीज का फैसला करें। जो कुछ हम हासिल करना चाहते हैं, इसका ना मिलना कोई अनोखा अमर नहीं है, बल्कि इसे एक मामूल के तौर पर लेना चाहिए। लेकिन हम इसे मामूल की बजाय हसरत और दुख बना लेते हैं, और फिर यही हसरत और दुख नाखुशी, नफ्सियाती दबाव, बल्कि बाज़ औक़ात जिस्मानी बीमारियों तक का बाइस बन जाता है। सबसे पहले ये बात समझ लो, अगर हम सेटिस्फाई हैं जो हमारे पास है और हमारी इन्वॉल्वमेंट 100% है तो हम खुश हैं। पार्शियल इन्वॉल्वमेंट कभी भी खुशी का बाइस नहीं बनती। फॉर एग्जाम्पल, हम कोई ऐसी जॉब कर रहे हैं जो हमें पसंद नहीं, या हम किसी ऐसे इंसान के साथ रह रहे हैं जिससे हमें मोहब्बत नहीं, तो हम कभी भी खुश नहीं हो सकते। इस तरह अगर आप मौजूदा जिंदगी में माजी या हाल को सोचते रहेंगे तो ये भी पार्शियल इन्वॉल्वमेंट है जिससे आप कभी भी खुश नहीं हो सकते। अब जिंदगी से सेटिस्फेक्शन और जिंदगी में इन्वॉल्वमेंट कैसे हासिल हो सकती है, इसके लिए हम कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। राइट अंडरस्टैंडिंग, फैक्ट बेस्ड अंडरस्टैंडिंग, जैसे कि जमीन कशिश शक्ल की वजह से हर चीज को अपनी तरफ खींचती है, ये एक फैक्ट है। कोई भी परेशानी आए हमेशा याद रखो कि यू आर अलाइव। आप जिंदा हैं तो जिंदगी में चैलेंजेस हैं, आप उनका मुकाबला कर सकते हो। अगर जिंदगी ही ना रही तो फिर क्या करोगे? सबसे पहले अगर आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट है तो वो आपकी जिंदगी है। कहाँ हैं आपके प्लान, कहाँ है आपका कैरियर, कहाँ है आपके ड्रीम, अगर आप ही जिंदा नहीं रहेंगे तो। नंबर 2, शुक्र और एहसान मंदी की एक फहरिस्त बनाएं। सुबह उठने से पहले सबसे पहले अपने रब ताला का शुक्र अदा करें जिसने आपको सेहतमंद जिंदगी अता फरमाई। इसके बाद
اپنی باڈی کو دیکھیں، اس کا شکریہ ادا کریں، پھر اپنے والدین کا شکریہ ادا کریں، پھر اپنے دوستوں کا شکریہ ادا کریں۔ اس کے بعد ایک ڈائری بنائیں اور اس میں نوٹ کریں کہ کون سی نعمتیں اور کون سی وہ چیزیں ہیں جو آپ کے پاس ہیں اور وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے آپ محروم ہو۔ بلیو می 99.9999% آپ کے ساتھ صحیح ہو رہا ہوگا۔ اور شکر گزاری کے بعد دل سے سب کو دعا دیں اور سب کو معاف کرتے جائیں۔ نمبر 3، جتنا ہو سکے نیچر کے قریب رہیں۔ صبح اٹھیں، صبح کی سیر کو اپنا معمول بنا لیں۔ آپ نیچر کو فیل کریں، پتوں کو پکڑ کے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کتنے خوبصورت پتے بنائے ہیں۔ صبح کی تازہ تازہ ہوا لیں، گہری سانس لیں اور اپنے دماغ سے تمام قسم کی منفی باتوں کو نکال دیں۔ نمبر 4، چھوٹی سے چھوٹی کامیابی اور چھوٹی سے چھوٹی خوشی کو اہمیت دیں، کیونکہ زندگی کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ کسی بڑی خوشی یا کسی بڑی کامیابی کا انتظار نہ کریں۔ جو آپ کے پاس آج ہے وہ کل نہیں ہوگا، اسی لیے اپنی زندگی کے ہر لمحے کو انجوائے کریں، اپنے ساتھ منسوب ہر رشتے کو انجوائے کریں۔ نمبر 5، حال میں زندگی گزاریں۔ خوش رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ماضی کی تلہیوں کو بھلا دیا جائے اور مستقبل کے لیے اللہ پر بھروسہ کیا جائے۔ جن چیزوں کو بدلنا آپ کے بس میں نہیں ہے انہیں فراموش کر دیں۔ آپ کا آج آپ کے ہاتھ میں ہے، اسی لیے آج میں رہنے کی عادت اپنائیں۔ نمبر 6، دوسروں سے اپنا موازنہ مت کریں۔ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہو تو کبھی اپنی زندگی کا موازنہ اور مقابلہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ مت کریں۔ بظاہر خوش باش دکھائی دینے والا شخص بھی دکھ چھپائے ہو سکتا ہے اور بظاہر بدحال معلوم ہونے والا اپنے مشکل حالات کے باوجود مطمئن ہو سکتا ہے۔ جو کچھ آپ کو دیا گیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، دوسروں کو دی گئی نعمتوں پر نظر مت رکھیں۔ نمبر 7، اپنی خامیاں قبول کریں۔ آپ اس وقت تک کامیاب اور خوش نہیں ہو سکتے جب تک اپنی ذات کی خامیوں کو کھلے دل سے قبول نہیں کرتے۔ دنیا میں کامل انسان صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت ہیں، باقی سب خوبیوں اور خامیوں کا مجموعہ ہیں۔ اپنی خامیاں تسلیم کر کے ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کو اس کوشش کا بھی اجر ملے گا۔ نمبر 8، ہر روز 20 سے 30 منٹ کے لیے مراقبہ کیا کریں۔ اکیلے بیٹھ کر منتشر خیالات سے چھٹکارا پانے اور توجہ مرکوز کرنے کے عمل کو مراقبہ کہتے ہیں۔ مراقبہ ہم تنہائی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں، ناک کے ذریعے لمبی سانس پھیپھڑوں تک لے کے جاتے ہیں اور منہ کے ذریعے باہر نکالتے ہیں۔ مراقبہ ایک ایسی ورزش ہے جس کے کرتے رہنے سے ہمارے اندر بہت مثبت تبدیلیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ مراقبہ اپنی باطن کی دنیا سے روشناس ہونے کے لیے بہترین عمل ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھیں، جیسے کہ مثبت سوچیں اور یاد رکھیں کہ دنیا میں کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے۔ خواہشات کے پیچھے مت بھاگیں، دوسروں پہ ایکسپیکٹیشن کم رکھیں، اس سے آپ کو خوشی ملے گی۔ زندگی کا اصول سمجھ لیں کہ آپ کو سب کچھ اکٹھا نہیں ملے گا۔ کبھی صحت ہوگی تو پیسہ نہیں ہوگا، کبھی پیسہ ہوگا تو عمر نہیں ہوگی۔ دوستو، آپ دنیا کو نہیں بدل سکتے، دنیا جیسی ہے ویسی رہے گی، یہ بات آپ نے سمجھنی ہے۔ اور دنیا میں برائی سے زیادہ اچھائی ہے، تبھی تو دنیا قائم ہے۔ سوشل میڈیا نے ہمارے ذہنوں کو نیگیٹو بنا دیا ہے، اس لیے سوشل نیٹ ورک میں کمی اور لوگوں سے ملتے جلتے رہیں۔ اپنے دوستوں کے پاس جائیں، اپنے والدین کو ٹائم دیں۔ اگر آپ نے لوگوں کو گرا کر خود اوپر اٹھنا، دوسروں کو پیچھے چھوڑ کر خود آگے نکلنا اور دوسروں کے بارے میں برے گمان رکھنے کے بجائے دوسروں کی کامیابی کے لیے بھی سوچنا شروع کر دیا تو یقین کریں آپ نے خوش رہنا سیکھ لیا ہے۔ دوستو، یہ ایسی باتیں اور ایسی ٹپس ہیں جو آپ کی زندگی بدل سکتی ہیں، اسی لیے کوشش کریں کہ ہر لمحہ ہر پل خوشی سے گزاریں، کیونکہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے۔